अब आप जन्नत के नए घर से बाहर निकलते हैं और आपके पास एक नया जन्नती वजूद है। आप जन्नत के माहौल और फिजा को देखना शुरू करते हैं और सबसे पहले जो चीज़ आप महसूस करते हैं वो जन्नत की खुशबू है। देखिए, साइंसी तौर पर तो खुशबू हमारे देखने और खाने से ज़्यादा असरअंदाज होती है। ये हमारी सबसे हसास हिस्स है जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें अता की है। तसव्वुर कीजिए कि जन्नत की खुशबू का एहसास कैसा होगा, और यही वजह है कि जन्नत की खुशबू का जिक्र कुरान और सुन्नत में बार बार किया गया है, क्योंकि खुशबू दरअसल दो काम कर सकती है। या तो ये माजी की याद दिलाती है या मुस्तकबिल की खुशबू का एहसास दिलाती है। याकूब अलैहिस्सलाम ने जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की खुशबू दूर से महसूस की तो आपकी कमीज की खुशबू ने उन्हें कितनी तस्कीन दी होगी। याकूब अलैहिस्सलाम की जिंदगी में कोई लज्जत नहीं यूसुफ अलैहिस्सलाम की खुशबू के बगैर। जरा सोचिए अंस इब्न नजर के बारे में, जो कि अंस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु के चचा थे, कि जब वो उहद की तरफ बढ़ रहे थे जबकि बाकी लोग वहां से भाग रहे थे, और वो कह रहे थे कि मैं जन्नत की मिट्टी की खुशबू को महसूस बहुत पहाड़ के पीछे से कर सकता हूँ। जैसे कहने का मतलब ये हो कि जन्नत की महक लेने के बाद इस जिंदगी में कोई भी चीज ऐसी जबरदस्त नहीं थी। और इस जिंदगी में मोमिनीन की रूहों को किस तरह से वापस कब्ज किया जाता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला इन पर दिल फरेब और तस्कीन वाली हवा भेजते हैं, और हर मुसलमान जो इस जमीन पर बाकी है उसका सामना करेगा और सुकून से वफात पा जाएगा, यहाँ तक कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनके अरवाह को दोबारा जिंदा फरमाएंगे। तो जब हम जन्नत में दाखिल होंगे हर जगह ये खैरत अंगेज खुशबू फैली होगी, जिसे मोमिनीन जन्नत में दाखिल होने से पहले ही महसूस कर लेंगे। एक मशहूर हदीस में आखिरी शख्स जो जन्नत में दाखिल होगा, इसके बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ये शख्स जन्नत के दरवाजे के बाहर से खुशबू को महसूस करेगा और यही इसे जन्नत की आरजू करने पर और ज्यादा मजबूर करेगी। फिर फरमाया कि जन्नत की खुशबू 100 साल के फासले तक महसूस की जा सकती है। आप दुनियावी तौर पर इसका तस्वुर कर सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने का मकसद ये है कि जो कोई मुसलमान एक गैर मुसलमान को नाहक कत्ल करे, जो कि मुसलमान के जिम्मे के अंदर रहे, यानी कि उनकी रियासत की हिफाजत में रहेगा, तो ऐसा शख्स कतन जन्नत की महक को महसूस भी नहीं कर सकेगा, जो कि 100 साल के फासले तक महसूस की जा रही होगी। ताहम जालिम कभी जन्नत की खुशबू की महक को महसूस नहीं कर पाएगा। सुभान अल्लाह। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शब इसरा वल मिराज के सफर पर एक खुशबू से मुतासिर हुए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राइल अमीन से पूछा, ये कैसी खुशबू है? फरमाया, ये जबरदस्त खुशबू फिरौन की बेटी के बाल बनाने वाले की खुशबू है। क्यों, उनकी महक किस लिए? ये तो बहुत अजीब लगता है। लेकिन ये एक दोशीज़ा थी जो फिरौन की बेटी के बाल बना रही थी, और जब उनसे अपनी कंघी घिरी तो उन्होंने बिस्मिल्लाह कहा, जिसकी वजह से फिरौन ने उनको और उनके बच्चों को जलती हुई आग की खाई में फेंक दिया। महज इस खुशबू को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महसूस किया। मजलूम की खुशबू में बहुत ताकत है, लेकिन जैसा कि जालिम फिरौन कभी जन्नत की खुशबू नहीं पा सकेगा, और इसमें एक गहरा ताल्लुक भी है। आप जन्नत के हर कदम पर नई नई खुशबू महसूस करेंगे। आपके हर कदम के साथ मुश्क की खुशबू आएगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जन्नत के लोगों के डकार मुश्क के होंगे, और फरमाया कि अहले जन्नत के बखूर जलाने वाली मुसब्बिर की लकड़ी होगी, और ये हमेशा के लिए जलती रहेगी। जहाँ तक दर्जा हरारत का ताल्लुक है वो हमेशा खुशगवार और कामिल रहेगा। बारिश कभी तूफानी नहीं होगी, और ये सिर्फ जन्नत के लोगों को लुत्फ अंदोज करने के लिए होगी। आपको कभी भी अंदर रहने की जरूरत नहीं होगी। जैसा कि आप छुट्टी की जगह पर जाते हैं और हर वक्त मौसम पर नजर रखते हैं, आपको जन्नत में कभी भी मौसम खराब होने की वजह से अंदर रहने की जरूरत नहीं होगी। हकीकत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब हम जन्नत में होंगे तो एक बादल हमारे ऊपर आएगा जो ऐसा होगा जिसे ना किसी आंख ने देखा होगा और ना किसी कान ने सुना होगा, और लोग बादल से कहेंगे हम पर बारिश करो, और वह बादल हकीकत में जवाब देगा, मैं आप पर किस तरह की बरसात करूं? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया कि वो आप पर वही बरसाएगा और उतना ही बरसाएगा जिसकी आप चाहत करेंगे। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक बाइसे रहमत हवा भेजेंगे। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनके दाएं और बाएं मुश्क से भरपूर एक
ہوا پھیلائیں گے جو ان کے چہرے، بالوں، کپڑوں پر پڑے گی اور اس سے ان کے چہرے اور زیادہ منور اور خوبصورت ہو جائیں گے۔ اب یہ دن میں ہوگا یا رات میں؟ کیا جنت میں سورج اور چاند بھی ہوں گے؟ امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ علماء بتاتے ہیں کہ جنت میں نہ رات ہوگی نہ دن ہوگا، بلکہ ہمیشہ رہنے والی دائمی روشنی ہوگی، اور وہ صرف اس طرح سے جان پائیں گے کہ رات آ چکی ہے کیونکہ پردے یا سکرینز کو پھیلا دیا جائے گا، اور اسی سے وہ جان لے کہ دن کب آتا ہے کیونکہ پردے اور سکرین ہٹا دیے جائیں گے اور دروازے کھول دیے جائیں گے۔ یہ بھی روایت میں آتا ہے کہ جنت کے لوگ صبح ایک لباس پہنیں گے اور شام میں دوسرا لباس پہنیں گے۔ آپ کے پاس رات اور دن کے رنگ ہوں گے لیکن یہ سب جنت میں ایک جیسا ہوگا، لا يرون فيها شمسا، اور وہاں سورج کبھی نظر نہیں آئے گا۔ امام سماق رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں مدینہ میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے ملا جب وہ بہت زیادہ بڑھاپے کی وجہ سے نابینا ہو چکے تھے، اور میں نے ان سے پوچھا کہ جنت کی زمین کیسی ہوگی؟ انہوں نے فرمایا کہ یہ سفید چاندی جیسے سنگ مرمر سے بنی ہوگی جو شیشے کی طرح چمک رہے ہوں گے، اور میں نے ان سے پوچھا کہ جنت کی روشنی کیا ہے؟ تو آپ نے جواب دیا کہ کبھی سورج نکلنے سے پہلے کا نور دیکھا ہے؟ اس کا نور ویسا ہی ہوگا لیکن وہاں سورج نہیں ہوگا، نہ سردی ہوگی، اور جنت میں روشنی کہاں سے آ رہی ہے؟ امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں والجنة ليس فيها شمس ولا قمر ولا ليل ولا نهار، کہ جنت میں نہ تو رات ہوگی، نہ دن ہوگا، نہ سورج ہوگا، نہ چاند ہوگا، بلکہ صبح اور شام کا پتہ ایک روشنی سے چلے گا جو کہاں سے آ رہی ہوگی؟ اللہ کے عرش سے، اور وہ نور جنت کی بلندیوں کے اوپر سے پوری جنت کو منور کر رہا ہوگا۔ وہ نور بہت دلکش ہوگا، اور اگر یہ نور رہتا ہے تو ہم جنت میں کب سوئیں گے؟ کیونکہ مجھے یقین ہے کہ جنت میں بھی لوگ نیند کے لیے خواہشاں ہوں گے۔ سوال یہ ہے کہ آپ جنت میں کیوں سونا چاہیں گے؟ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا کیا کبھی جنت کے لوگ سوئیں گے؟ فرمایا النوم اخو الموت واهل الجنة لا ينامون، کہ نیند موت کا بھائی ہے اور جنت کے لوگ ہمیشہ زندہ رہنے والے ہیں۔ جنت میں آپ ضرور تھوڑا سا آرام کرنا چاہیں گے، لیکن آپ کیوں سونا چاہیں گے؟ اور آپ اس زندگی میں نیند کے بارے میں سوچیں تو یہ واقعی ایک رحمت ہے تاکہ ہم آرام کر سکیں اور کبھی کبھی اپنے مسائل سے چھٹکارا حاصل کر سکیں، یا کم از کم خود کو تھوڑا سا تر و تازہ کر سکیں۔ لیکن جنت میں بچنے کے لیے کیا ہے؟ کیا جنت میں آپ کو اپنے آپ کو تازہ کرنے کی کوئی ضرورت ہوگی؟ آپ کا جسم، آپ کا دماغ اور آپ کی روح ہمیشہ تازہ ہوگی۔ اس کا ایک اور عنصر یہ ہے کہ آپ نے اس زندگی میں اپنے نیند سے جنگ کی اور اپنے بستر کی راحت کو محض اس لیے چھوڑا تاکہ آپ اللہ کی رضا اور جنت کا سکون پا سکیں۔ اور جب بھی آپ اس زندگی میں ایک طویل دن کے کام کے بعد فارغ ہوتے ہیں تو آپ کا جسم اتنا تھک چکا ہوتا ہے کہ آپ اپنی محنت کے پھلوں کا لطف بھی اٹھا نہیں پاتے۔ لیکن جب آپ جنت میں پہنچیں گے تو نہ صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو آرام دیں گے بلکہ آپ کو اس طرح کا لطف اندوز بھی ہونے کی صلاحیت دے رہے ہوں گے جیسا کہ آپ اس زندگی میں کبھی بھی حاصل نہ کر سکے۔ یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔